अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम उदखुलू फ़िस्सिल्मि काफ़ा सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। मुअज़्ज़िज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह का दीन यानी इस्लाम इस कायनात की सबसे बड़ी नेमत है, सबसे बड़ी दौलत है। और जो दौलत जितनी कीमती होती है, जो नेमत जितनी बड़ी होती है, उसके तकाज़े भी उतने ही बड़े होते हैं, उसके ताल्लुक़ से उतना ही हसास रहने की ज़रूरत होती है। तो जब हम ये कहते हैं कि ये दीन बड़ी नेमत है, तो इस दीन के हवाले से भी हसासियत का मुज़ाहरा करना हमारे लिए ज़रूरी हो जाता है। दीन के लिए जब हम हसास होते हैं तो उसका अव्वलीन तकाज़ा ये होता है कि हम दीन के तसव्वुर को समझने की कोशिश करें, दीन के मफ़हूम को समझने की कोशिश करें और उसके बुनियादी तकाज़ों को समझने की कोशिश करें। आप ये जानते हैं कि इस्लाम एक मज़हब नहीं है, बल्कि इस्लाम एक दीन है। पूरे कुरान मजीद में आप ये बात पाएंगे कि इस्लाम के ताल्लुक़ से जब भी बात कही गई उसे दीन के हवाले से पेश किया गया। ये बात कही गई अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनुकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। आज हमने अपने दीन को तुम्हारे लिए मुकम्मल कर लिया और अपनी नेमतें तुम पर तमाम कर दी और इस्लाम को दीन की हैसियत से तुम्हारे लिए पसंद किया। या ये कि उदखुलू फ़िस्सिल्मि काफ़ा, दीन में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। तो कुरान मजीद जब भी इस्लाम का जिक्र करता है वो दीन के हवाले से करता है। तो दीन का क्या मफ़हूम होता है? दीन का मफ़हूम होता है ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा। यानी कि इस्लाम कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसमें महज चंद अखलाक़ी बातें बताई गई हैं, महज चंद रसूम और रिवाज सिखाए गए हैं, महज चंद कस्टम्स की तालीम इस्लाम देता है, महज ज़िंदगी के बाज़ मामलात के सिलसिले में कुछ अच्छी बातें बताई गई हैं, नहीं, बल्कि इस्लाम इससे आगे बढ़कर ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा है और मुकम्मल तरीक़ा है। यानी कि ज़िंदगी के तमाम मामलात के सिलसिले में उसूली और अहम रहनुमाई कुरान मजीद फ़राहम करता है, इस्लाम फ़राहम करता है, दीन फ़राहम करता है। तो अगर आप इस्लाम को समझना चाहें तो इस्लाम असलन अल्लाह का दीन है। अल्लाह का दीन है से मुराद ये है कि अल्लाह ने अपने बंदों के लिए ज़िंदगी गुजारने के जिस तरीक़े को पसंद किया है, ये वो तरीक़ा ज़िंदगी है। तो इससे खुद ब खुद ये बात आएगी कि इस्लाम अपने आप में एक मुकम्मल तरीक़ा ज़िंदगी है, मुकम्मल निज़ाम ज़िंदगी है। और मुकम्मल है का क्या मतलब होगा? फिर आपकी इनफरादी ज़िंदगी, फिर आपकी इज्तिमाई ज़िंदगी, आपकी इकोनॉमिक लाइफ, आपकी पॉलिटिकल लाइफ, आपकी स्पिरिचुअल लाइफ, आपकी सोशल लाइफ, हर चीज़ से मुताल्लिक़ इस्लाम के पास रहनुमाई है। आप ये नहीं कह सकते हैं कि मैं स्पिरिचुअल मामलात में, रूहानी मामलात में तो दीन को फॉलो करूँगा, लेकिन सियासी मामलात से दीन का कोई लेना देना नहीं होगा। अगर कोई दीन ऐसा हो जिसमें रूहानी मामलात तो बताए गए हों लेकिन सियासत को दुनिया के लिए छोड़ दिया जाए, तो वो दीन मुकम्मल कैसे होगा? तो इस्लाम जब ये कहते हैं कि मुकम्मल तरीक़े ज़िंदगी है, तो इसका एक मफ़हूम ये कि ज़िंदगी के तमाम मामलात को हमारा दीन कवर करता है। दूसरी बात क्या है कि ये वाहिद हक़ है, ये अकेली सच्चाई है। ये कोई ऐसा मामला नहीं है कि ये दीन भी सही है, दूसरे अदियान भी सही है, इस्लाम जो कहता है वो भी बात सही है और वो बातें जो दूसरे लोग कहते हैं जो इस्लाम से टकराती हैं वो भी सही हैं और हर रास्ता सही है। इस्लाम कहता है कि ऐसा नहीं हो सकता, रास्ता तो एक ही होगा। इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह के नज़दीक तो दीन सिर्फ इस्लाम है, हक़ तो सिर्फ कोई एक ही हो सकता है। ये नहीं हो सकता है कि दो मुख्तलिफ डायरेक्शंस में जो वो चीज़ें चले और उसके बाद उनका लॉजिकल एंड सेम हो, उसका पूरा मामला सेम हो। तो इस्लाम ये कहता है कि एक खुदा है तो फिर बहुत से नहीं हो सकते, और अगर बहुत से है तो एक नहीं हो सकता। कुफ्र है तो इस्लाम नहीं हो सकता, इस्लाम है तो कुफ्र नहीं हो सकता, तौहीद है तो शिर्क नहीं हो सकती और शिर्क है तो तौहीद नहीं हो सकती। इस्लाम किसी ऐसे तसव्वुर को कबूल नहीं करता जहाँ कुफ्र को, शिर्क को, तौहीद को और हर किसी को मिलाकर रख दिया जाए और ये बात कही जाए कि हर चीज़ हक़ है। तो ये मुकम्मल ज़िंदगी का तरीक़ा है जो वाहिद सच्चाई है। और तीसरी बात क्या है कि ये वाहिद वो सच्चाई है जो अल्लाह के नज़दीक काबिल कबूल है। इसके अलावा आप जो कुछ भी नेक काम कर लें, अगर आप इसके बुनियादी अक़ीदे को कबूल नहीं करते हैं तो अल्लाह के नज़दीक वो तसव्वुर ज़िंदगी, वो तरीक़ा ज़िंदगी और ज़िंदगी में किए जाने वाले अमाल काबिल कबूल नहीं होंगे। तो ये तीसरी अहम बात भी जो वो समझ में आती है। फिर इसी से एक बात ये भी निकल कर आती है हमारे सामने कि इस्लाम दीन और दुनिया की तकसीम का क़ाइल नहीं है, कि इस्लाम दुनिया में ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा है। तो दुनिया के मामलात से ये डील करता है,
تو اب یہ سوال پیدا نہیں ہوتا کہ یہ دنیا کا معاملہ ہے یا یہ دین کا معاملہ ہے، بلکہ سوال یہ ہوتا ہے کہ ہر معاملہ دین کا معاملہ ہے، کیونکہ دین جو ہے وہ دنیا میں زندگی گزارنے کا طریقہ ہے۔ تو دنیاوی معاملات کو کس طریقے سے گزارا جائے، کس طریقے سے دنیاوی معاملات سے ڈیل کیا جائے، اس کا نام دین ہے۔ تو اسلام دین اور دنیا کی تقسیم کا قائل نہیں ہے، وہ صحیح اور غلط کی تقسیم کا قائل ہے۔ بظاہر آپ کوئی مذہبی عمل کریں لیکن وہ غلط ہے تو وہ غلط ہے، اور بظاہر جس کام کو دنیاوی سمجھا جاتا ہے اگر آپ وہ بھی کرتے ہیں لیکن صحیح طریقے سے کرتے ہیں، صحیح نیت کے ساتھ کرتے ہیں، تو وہ عین دینی کام ہے۔ تو دین اور دنیا کی وہ جو غلط تقسیم ہمارے ذہنوں میں بیٹھی ہوئی ہے اسے بھی نکالنے کی ضرورت ہے۔ اور پھر اسلام ایک اہم مطالبہ مومنین سے جو کرتا ہے، جو بالکل ابتدا میں ہم نے آپ کے سامنے رکھا، وہ یہ کہ ادخلوا فی السلم کافہ، کہ اگر تم نے اس دین کو قبول کیا ہے تو اس میں پورے داخل ہو جاؤ، آدھے تیتر آدھے بٹیر والا معاملہ نہیں چلے گا۔ کچھ معاملات میں اللہ کی اطاعت، کچھ معاملات میں شیطان کی اطاعت، اللہ سے بھی ڈر رہے ہیں اور حکومت سے بھی ڈر رہے ہیں، رزق کی توقع اللہ سے بھی ہے اور جو ہے وہ دنیا سے بھی ہے، دل میں جو ہے وہ اللہ کا بھی خوف ہے، کسی اور کا بھی خوف ہے، روحانی معاملات میں اللہ کی اطاعت ہو رہی ہے، سیاسی معاملات میں کسی اور کی اطاعت ہو رہی ہے، مسجد میں جا رہے ہیں تو اللہ کے قانون کو فالو کر رہے ہیں، بازار میں نکل رہے ہیں تو پھر سود کا کاروبار کر رہے ہیں۔ تو اسلام کہتا ہے کہ یہ معاملہ نہیں چلے گا، ادخلوا فی السلم کافہ، دین کو اگر قبول کیا ہے تو پورا قبول کرو، پورے داخل ہو جاؤ، اللہ کو اگر رب مانتے ہو تو پورے طریقے سے مانو، نبی پر ایمان رکھتے ہو تو کلی اطاعت کرو، پوری طریقے سے اطاعت کرو۔ یہ اس دین کا اہم مطالبہ ہے جو ہم سب کو پورا کرنا چاہیے۔ اب اگر آپ دین کے اس مطالبے کو پورا کرنا چاہتے ہیں تو کچھ چیزیں جو بہت ضروری ہیں وہ یہ ہے کہ دین کو جب آپ دیکھیں تو محض ایک مذہب کی حیثیت سے، چند رسوم و رواج کے مجموعے کی حیثیت سے نہیں دیکھیں، بلکہ مکمل نظام زندگی کی حیثیت سے دیکھیں۔ دوسری بات یہ ہوگی کہ آپ زندگی کے ہر مسئلے کے حوالے سے قرآن و سنت کی طرف رجوع کریں، قرآن و سنت کی طرف پلٹیں اور وہاں سے دیکھنے کی اور جاننے کی کوشش کریں کہ قرآن و سنت دنیا کے اس معاملے میں کیا رہنمائی کرتا ہے، کیا اصول پیش کرتا ہے۔ تو ہر معاملے میں ہم قرآن و سنت کی طرف رجوع کریں۔ تیسری چیز یہ کہ انفرادی سطح پر بھی اور اجتماعی سطح پر بھی دین کو قائم کرنے کے لیے جدوجہد کریں، دین کی اقامت کی جدوجہد کریں، دین کے اظہار کی، دین کی اشاعت کی، دین کے غلبے کی جدوجہد کریں۔ چوتھی چیز یہ کہ ہر معاملے میں اپنی پسند اور ناپسند کو اللہ تعالیٰ کی مرضی کے تابع کرنے کی کوشش کریں۔ اگر یہ آپ نہیں کریں گے تو ہوگا یہ کہ کہیں اللہ کی مرضی سے عمل ہوگا، کہیں آپ اپنی نفسانی خواہشات کے غلام بن جائیں گے۔ تو کوشش یہ کریں کہ آپ کی پسند اور ناپسند اللہ کی پسند اور ناپسند کے تابع ہو جائے۔ پانچویں چیز یہ کہ بار بار پلٹتے رہیں اور مستقل احتساب لیتے رہیں، یعنی کہ آپ مکمل دین میں داخل ہونا چاہ رہے ہیں، اس کے بعد بھی شیطان ورغلائے گا، بہت سی غلطیاں ہوں گی، تو بار بار احتساب لیتے رہیے، اپنا جائزہ لیتے رہیے اور بار بار اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹتے رہیے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ کہ اچھی صحبت اختیار کیجیے، اسلامی اجتماعیت کا حصہ بنیے، کیونکہ آپ اسلامی اجتماعیت میں رہیں گے، ایک اسلامک انوائرمنٹ میں رہیں گے تو خود بخود دین کے تمام معاملات پہ عمل کرنا آسان ہو جائے گا۔ اگر آپ اس صحبت سے دور رہیں گے اور بری صحبت میں، برے ماحول میں رہیں گے تو زندگی کے بہت سے معاملات میں وہ برا ماحول جو ہے وہ آپ کے طریقے زندگی کو اور آپ کے زندگی کے راستے کو کہیں نہ کہیں بگاڑ دے گا اور جہنم کی طرف آپ کو ڈھکیلے گا۔ تو اس حوالے سے بھی آپ کو حساس رہنے کی ضرورت ہے۔ تو دین کے یہ جو اجزاء ہیں کہ وہ کامل ہے، زندگی کے تمام معاملات میں رہنمائی کرتا ہے، اگر میں اور آپ اس کو سمجھیں اور صحیح انداز میں اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں تو اس کے نتیجے میں محض آخرت ہی کی کامیابی نہیں ملے گی، بلکہ اس دین کے نتیجے میں انسانوں کو دنیا میں بھی سرخروئی حاصل ہوتی ہے، دنیا میں بھی بلندی حاصل ہوتی ہے، ان کی دنیا بھی بہتر بنتی ہے اور اسی کے ساتھ ساتھ آخرت بھی ان کی بہتر بن سکتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس تصور زندگی دین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ اس بات کی توفیق دے کہ ہم پورے اس دین میں داخل ہو جائیں اور اللہ تعالیٰ ہمارے اس داخلے کو قبول فرمائے، اس کا بہتر اجر اس دنیا میں عطا کرے، آخرت میں عطا کرے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔